अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकवी। वैसे तो दो ऐसे इंटरव्यूज़ जो कि इंटरनेशनल टीवीज़ को दिए गए वो इन पूरे वीकेंड के ऊपर ज़ेर बहस रहे। सोशल मीडिया पर भी इस पर बहस मुबाहिसे होते रहे। एक शाह महमूद कुरैशी साहब का इंटरव्यू था जो उन्होंने लुत्फ़ुल्लाह नजफ़ी ज़ादा को दिया फॉर टोलो न्यूज़, और इसके साथ हमने प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का इंटरव्यू जो उन्होंने अमरीकी टीवी को दिया, उसमें कही गई बातों के हवाले से आज पूरे दिन हम देख रहे हैं कि बहस जारी है। और इसमें बहुत सारे लोग उनको सपोर्ट कर रहे हैं तो बहुत उसके मुखालिफ हैं। बहरहाल ये एक ऐसा मसला है जिस पर जितनी बात की जाए उतना कम है, इस पर भी बात करेंगे आज। लेकिन उस सबसे पहले चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी, आपने देखा कि आज सिंध असेंबली के अंदर उन्होंने एक मरतबा फिर वफाक के ऊपर ये इल्ज़ाम आयद किया है कि वफाक जो है वो सूबों के साथ जुल्म कर रहा है, खुसूसन सूबा सिंध के साथ, जहां NFC अवार्ड का पूरा जो शेयर है वो सूबे को नहीं दिया जाता, और जब तक वसाइल पूरे नहीं दिए जाएंगे उन्होंने कहा कि हरगिज़ इसकी ज़रूरत नहीं कि आप परफॉर्मेंस पर बात करें। सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन का उन्होंने जिक्र किया, कहा कि दीगर सूबों में कमीशन काम कर रहे हैं, सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन जो है वो बंद पड़ा हुआ है, और यहाँ पर ना सिर्फ रोज़गार जो है उस पर डाका डाला जा रहा है बल्कि सूबे के वसाइल पर भी डाला जा रहा है। कराची पैकेज के हवाले से भी उनका कहना था कि 1 ट्रिलियन जो है उसका जिक्र किया गया, लेकिन बजट में हमें कहीं नज़र नहीं आता। लेकिन उन्होंने साथ में ये भी कहा कि ये जुल्म बर्दाश्त नहीं करेंगे और सूबों का हक वफाक से लेकर दिखाएंगे। दूसरी जानिब जिस इंटरव्यू का मैंने जिक्र किया वज़ीर आज़म का, उसमें जो सबसे अहम बात थी वो जाहिर है कि पाकिस्तान का हवाई अड्डे देना अफ़गानिस्तान के लिए अमेरिका को, इसकी उन्होंने सरासर नफ़ी की है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कहा है हरगिज़ नहीं दे सकते। पहले ही अमेरिका की इस जंग की वजह से पाकिस्तान जो है उसमें सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ। न सिर्फ हमने कुर्बानी दी, हमारे यहाँ लोग 70,000 के करीब जो हैं फ़ौजी और सिविलियंस मिलाकर शहीद भी हुए, बल्कि इसका एक पूरा जो मुआशी जिसे कहते हैं फॉल आउट वो भी हमने भुगता है। दूसरी जानिब उन्होंने कोरोना का भी जिक्र किया, कश्मीर के हवाले से भी उन्होंने जिक्र किया। वेस्ट की उन्होंने कहा कि मुनाफ़क़त है कि कश्मीर के हवाले से वो देखते नहीं कि 90 लाख अफराद किस तरह से उनकी ह्यूमन राइट्स जो है वो न सिर्फ पामाल हो रहे हैं बल्कि उनको एक तरह से जेल में रखा गया है और इसके ऊपर कोई बात नहीं करता। जिनसी हरासा के हवाले से जब जिक्र किया गया, जिसके हवाले से मैंने आपसे कहा कि बहुत ज़्यादा बहस इस वक्त सोशल मीडिया पर है, वो उस पर जो जवाब था प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का वो कुछ इस तरह से था कि जिससे ये उन्होंने कहा कि ख़वातीन को अपने लिबास का ख्याल रखना होगा क्योंकि मर्द जो हैं वो रोबोट नहीं है। इस पर बहुत ज़्यादा हमने देखा कि लोगों की दिल आज़ारी भी हुई है, गोया कि जैसे जिस के साथ ज़्यादती हो उसी को मुर्दे इल्ज़ाम ठहरा दिया गया हो। इन सब पर बात करने के लिए अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। हमारे साथ होंगे ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब, अली गौहर बलोच साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कौमी असम्बली के मेंबर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौमी असम्बली के मेंबर हमारे साथ होंगे आफ्ताब जहांगीर साहब। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। मैं गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करना चाहती हूँ। वैसे तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ओवैस कादिर शाह साहब ने भी होना था, लेकिन आज आप जानते हैं कि बीबी की सालगिरह के मौके पर एक पूरी तकरीब एक जो है वो मुनक्किद की गई। हो सकता है कि थोड़ी देर में वो ज्वाइन कर लें, लेकिन उमूमी तौर पर हम ज़रूर जिक्र करना चाहेंगे सिंध और वफाक के दरमियान जो ये रस्ता कशी है, आपके ख्याल में आफ्ताब जहांगीर साहब, क्योंकि आपका खुद ताल्लुक़ सिंध से है, कराची से आप बिलोंग करते हैं, सिंध के दारुल खिलाफे से, ये क्या सही है कि सिंध को वसाइल पूरे नहीं दिए जा रहे NFC की सूरत में, जिसकी वजह से अब बहुत ज़्यादा अब जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है? बहुत शुक्रिया नादिया कि आपने अपने प्रोग्राम में मुझे मौका दिया। थैंक यू फॉर फारूक जॉइनिंग। हमीद साहब को भी सलाम, और बिलोच तो मेरे साथ है, मेरे साथ ही सफ़र करके आए हैं, तो इनको हमने पहले ही एक दूसरे को सलाम दुआ कर ली है इनसे। अच्छा, बात ये है कि देखें ये जो प्रॉब्लम है कि हमेशा से मैंने तो जब से सियासी ज़िंदगी में कदम रखा तो मैंने ये देखा कि सूबों और वफाक में ये जंग चलती रहती है कि जी वफाक हमें पूरा हिस्सा नहीं देता, और ख़ास तौर पर सिंध के अंदर, क्योंकि सिंध के अंदर सूरत हाल ये है कि वफाक में हुकूमत चाहे नून लीग की हो चाहे PTI की हो, सिंध में हुकूमत पीपल्स पार्टी की होती है। तो जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध में और वफाक में किसी दूसरी पार्टी की हुकूमत होती है तो सिंध हमेशा यही एतराज़ करता है कि जी हमें पूरा वसाइल जो हमारे हैं, जो हमारा हक है, हमें नहीं मिलता। लेकिन समझ नहीं आती
کہ یہ جب ان کے اپنے دور میں بھی ان کو ملتے ہوں گے یقیناً اس وقت ان کو پورا NFC کا جو ایوارڈز ہے وہ پورا ملتا ہوگا جب انہوں نے 5 سال حکومت کی یا بے نظیر صاحبہ کے دور میں، تو وہ پیسے جاتے کہاں ہیں؟ وہ ترقی نظر کیوں نہیں آتی؟ آپ بھی شکایت کرتی ہیں، میں بھی شکایت کرتا ہوں، کراچی کے حالات کو دیکھتے ہوئے، حیدرآباد کے حالات کو دیکھتے ہوئے، لاڑکانہ کے حالات کو دیکھتے ہوئے، تو مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ وہ وسائل، ہاں بالکل اگر وسائل نہیں مل رہے تو ملنے چاہیے، میں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، یہ جس صوبے کا جتنا حق ہے اس کو ملنا چاہیے، لیکن وہ وسائل لگنے بھی چاہیے، وہ نظر بھی آنے چاہیے کہ وہ لگتے کہاں ہیں، جاتے کہاں ہیں، وہ کون سے جگہوں پہ خرچ ہوتے ہیں، کون سے بینکوں میں رکھے جاتے ہیں، کس کے پاس جاتے ہیں، کیا ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں پھر عوام کے سامنے آنی بھی چاہیے۔ اچھا، اگر ان کو کوئی اعتراض ہے تو یہ آئے۔ آپ مجھے لیکن ایک بات بتائیں، NFC تو ایک شیئرڈ فارمولا ہے نا، آئین کے تحت ہے، اب وہ شیئر پورا نہیں مل رہا، آپ اس پر اعتراض ہونا چاہیے، یا شیئر کہاں استعمال کیا جا رہا ہے یہ حق وفاق کا کیسے ہو سکتا ہے؟ 18ویں ترمیم کے تحت ہے نا؟ جی اس 18ویں ترمیم نہیں تو ہمارا کام پورا کیا ہوا ہے کہ دیکھیں بات یہ نادیہ کہ دونوں ہیں، تو اگر حق نہیں مل رہا تو ملنا چاہیے، اور پھر اس کی اکاؤنٹیبلٹی بھی ہونی چاہیے کہ وہ پیسہ وہ وسائل لگ کہاں رہے ہیں۔ لیکن جب ہم وفاق کی سنتے ہیں تو وفاق کہتا ہے کہ ہم انہیں پورا پیسہ دے رہے ہیں۔ اچھا، اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو سنجیدگی سے اس کو لینا چاہیے، پارلیمنٹ کے اندر اس پر باقاعدہ ایک بات ہونی چاہیے، میں بھی اٹھاؤں گا تاکہ ہمیں بھی یہ کلیئر ہو پوزیشن کہ جی وہ وسائل ملے دیے ہیں وفاق نے تو وہ پھر صوبے نے کہاں لگائیں، کیا کیا، وہ بھی جواب دے ہمیں، تاکہ وہ پتہ تو چلے کہ وہ پیسہ کہاں لگا۔ کوئی دو رائے نہیں ہے اگر ٹھیک ہے، دو رائے نہیں ہے آپ نے کہا، لیکن بہرحال ابھی پورا شیئر نہیں مل رہا۔ وہ 1 ٹریلین کا بھی جو ذکر ہے کراچی پیکج کا، وہ تو خیر آپ نے وفاقی بجٹ خود پڑھ لیا ہوگا کہ وہ اس میں نہیں ہے۔ اب آ جاتے ہیں علی گوہر صاحب، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ صوبوں کو وفاق اس لیے سندھ اس وقت ایسا فیل کر رہا ہے بیکاز یو آر فرام دی اپوزیشن اینڈ سنس پیپلز پارٹی is not right now over here due to some unavoidable circumstances، ہو سکتا ہے تھوڑی دیر میں آ جائے، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ شکایت وفاق کی وجہ ہے؟ بار بار کہا جاتا ہے کہ ہم آڈٹ بھی کرائیں گے کہ کہاں انہوں نے پیسے خرچ کیے، اور کیونکہ ان کی گورننس اچھی نہیں ہے اس لیے ان کو کیوں پیسے ملنے چاہیے، یا جس صوبے کا جتنا شیئر ہے وہ اسے دے دینا چاہیے، اور باقی دوسرے دیگر ادارے ہیں جنہوں نے یہ اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں نادیہ، اس بات کے ایک نہیں دو پہلو ہیں۔ دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ جو ان کا ڈیو شیئر ہے وہ کسی بھی صوبے کا ہو وہ اس کو ملنا چاہیے۔ اب آپ دیکھ لیں کہ وہ تو ایک الگ بحث ہے کہ PTI کی گورنمنٹس بنی کیسے ہیں، لیکن بہرحال جو اس وقت ان کی حکومتیں ہیں وہ پنجاب میں ہے، آپ نے دیکھا وفاق میں ہے، KPK میں ہے، اور پھر انہوں نے اسی طرح 2018 کی تاریخ دہراتے ہوئے گلگت بلتستان کو بھی اسی طرح سے فتح کیا۔ تو اب تو یہ فتوحات کا سلسلہ ہے، اب ان کو ہم جمہوری حکومتیں تو نہیں کہہ سکتے، لیکن میں یہ گزارش کروں گا کہ اگر ایک صوبے میں آپ کی حکومت نہیں ہے، دیکھیں 18ویں ترمیم کے بعد وفاق پر زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اکائیوں کو قائم رکھے اور ان کے ساتھ اچھی ورکنگ ریلیشن شپ رکھے۔ تو اگر وفاق اس طرح سے ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کرے گا، وفاق اس طرح سے مطلب ہے کہ وہ ایک صوبے کو اگنور کرے گا، اگر ایک صوبے میں آپ کی حکومت نہیں بنی تو کم از کم آپ ان کا ڈیو شیئر دیں۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ اس کے علاوہ بھی کراچی سے 14 سیٹیں لیں، یہ تو اب جو الیکشن ہوا جس میں کہ وہاں سے وہ واڈا صاحب کی سیٹ کے اوپر اور جتنے کم PTI کو ووٹ ملے، اس سے یہ تو کلی کھل گئی کہ وہ الیکشن جو تھے کراچی کے وہ مشکوک ہو گئے کہ 2018 میں اتنی سیٹس کیسے ملی۔ لیکن چلیں ڈیو شیئر آپ کہتے ہیں کہ ملنا چاہیے ہے، ٹھیک ہے، بالکل آپ نے صحیح کہا۔ نہ صرف ڈیو شیئر ملنا چاہیے بلکہ جو وفاق کو چاہیے کہ وہ سندھ میں ایکسٹرا گرانٹس دیں، ان کے جو ادھر کی محرومیاں اس کو دور کریں، ان کو موقع ملا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے ٹائم پہ جو ہے ایک آپریشن لانچ کیا گیا تھا، وہاں پر دہشت گردی کا خاتمہ کیا گیا تھا، وہ جو بس سروس ہے اس کے لیے سندھ کو دینی چاہیے، اس لیے بھی کیونکہ 14 MNAs جو ہیں وہ کراچی سے منتخب ہوئے ہیں۔ بریگیڈیئر صاحب، کیا آپ کو بھی لگتا ہے کہ یہ ایک چیز شروع دن سے چلی آ رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی کیونکہ حکومت نہیں ہے صوبے میں بقیہ صوبوں کی طرح، تو سندھ کے ساتھ وہ رویہ روا نہیں رکھا گیا جو نیچرلی دوسرے صوبوں کے ساتھ ہے؟
ब्रिगेडियर साहब आपकी आवाज मुझे नहीं आ रही। मेरी आवाज आ रही है आपको? अब आ रही है ब्रिगेडियर साहब, जी बोलिए। जी ओके। देखें, मैंने तो हमेशा पिछले 12 साल से 13 साल से जब से पीपल्स पार्टी की वहाँ पे डायरेक्ट हुकूमत है, कंटिन्यूसली चल रही है, मैं तो यही देख रहा हूँ कि हर जब कभी कोई इशू होता है बिटवीन द सिंध गवर्नमेंट एंड द फेडरल गवर्नमेंट, चाहे वो पहले रेंजर्स के ऊपर बड़ा हंगामा रहा नवाज शरीफ साहब के दौर में, वो रेंजर्स का जो ऑपरेशन होना था वो एक्सटेंशन नहीं करते थे रेंजर्स के पावर में, फिर उसके बाद ये फाइनेंशियल मैटर्स, एनएफसी अवार्ड, ये तमाम चीज़ें, पानी का पीछे जो मसला शुरू हुआ। लेकिन एक चीज़ कॉमन है सब में, ज़रा सा मसला होता है तो एकदम सिंध कार्ड इस्तेमाल होता है, सिंध सिंध। फिर चंद हफ्ते पहले क्या होता है, सिंधु देश के नारे लगवाए जाते हैं वहाँ पे सिंध में। अभी मैं मैं खुल के बात कर रहा हूँ। लेकिन देयर इज सम प्रॉब्लम, देयर इज अ डीएनए प्रॉब्लम विद द पीपल्स पार्टी इन सिंध। मसला क्या है कि वो वहाँ पे वो कभी उनको 80th अमेंडमेंट रोल बैक होने का उनको डर लग पड़ जाता है। वो कभी बांग्लादेश की बात करना शुरू कर देते हैं, जी बांग्लादेश जैसे हालात क्रिएट की जा रहे हैं। और ख़ुद क्या सूरत हाल है, इट इज़ सिंध गवर्नमेंट इज़ अ मॉडल ऑफ मिस गवर्नेंस जो हम देख रहे हैं। मतलब मैं तो तंग आ गया हूँ पिछले कई साल से यही सुनते हुए, कराची का कचरा, कराची के मसाइल, उसको छोड़ दें एक मिनट के लिए, कि वहाँ पे पता नहीं कितने हज़ारों सैकड़ों लोग जो हैं अपना, उनको डॉग बाइट केसेस होते हैं। आज भी मैं वीडियो देख रहा था कराची में, वो डॉग बाइट्स वाले जो है कि पूरे जत्थों में वो कुत्ते फिर रहे होते हैं, लेकिन उनको हैंडल करने वाला कोई नहीं है। तो दिस इज द लेवल ऑफ गवर्नेंस। अब लेकिन हैविंग सेड दैट, यस, जो आइन के तहत, जो एनएफसी अवार्ड के तहत, जो काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट में जो फैसले हैं, बिल्कुल फेडरेशन को के मामला जो हैं वो ठीक चलने चाहिए, 1 रुपया भी कम नहीं होना चाहिए। बिल्कुल सही कह रहे हैं। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, अब 1 मिनट बताया, मैंने आपको कहने दिया, जो आपने लेवल ऑफ गवर्नेंस का जिक्र किया सिंध का, पीपल्स पार्टी की हुकूमत का, कि मतलब मॉडल है ऑफ मिस गवर्नेंस, बुज़दार साहब की जो गवर्नेंस है वो मॉडल किस चीज का है, ये बताइए। बुज़दार साहब को तो आए हुए कितने हुए, 36 महीने हुए। कितने भी महीने होंगे, कितने भी महीने हो, गवर्नेंस की बात हो रही है यहाँ। देखें, उनके ये सारे जो मसाइल आए इनिशियली, यस, लेकिन अब वो चीज़ें नज़र आ रही है सामने। मेरा पॉइंट है, उनको तो 14th ईयर शुरू होने वाला सिंध का। लोग तो अब ये कह रहे हैं कि हम सिंध में इंटीरियर में एरियाज हैं कि मोहनजोदारो इज मोर डेवलप्ड देन लुक्स मोर डेवलप्ड देन दी सर्टेन एरियाज इन सिंध। माय पॉइंट, पानी की बात होती है, वो इमरान अपना कामरान खान साहब का पिछले साल का प्रोग्राम देख लें कि कैसे पानी जो है, अभी अली आदिल शेख साहब की भी मैं पूरी वीडियो देखा था, वो कैनाल पे खड़े होते हैं कि कैसा ये पानी चोरी कर रहे हैं इतने अपने लोग, इनके अपने वडेरे, इनके अपने वजीर, इनके अपने गवर्नमेंट ऑफिशियल। तो आप तो देखें, कराची इज नोन टू बी ए गार्बेज सिटी। ये 13 साल में कराची का गार्बेज का निज़ाम नहीं बना सके, हमने तो बातें करना ही छोड़ दी हैं। अच्छा, ठीक है, अब चलिए सिंध, ओके ओके ओके, सिंध का सारा निज़ाम गलत है, लेकिन फिर इन 3 सूबों को अगर आप कंपेयर करें तो इसमें सबसे बेहतरीन निज़ाम आपको ब्रिगेडियर साहब कहाँ लग रहा है? शहबाज शरीफ के ज़माने में पंजाब बेहतरीन था, बुज़दार साहब के ज़माने में ज़्यादा बेहतरीन था, खैबर पख्तूनख्वा ज़्यादा आपको बेस्ट लग रहा है इस वक्त? वर कंपेयरिंग ना, लेट्स बी ओपन, या बलूचिस्तान ज़्यादा अच्छा लग रहा है? मैं समझता हूँ कि शहबाज शरीफ, यस, इसमें कोई शक नहीं है, उनका अपने एक स्टाइल था गवर्नेंस का, ही वाज अ गुड एडमिनिस्ट्रेटर, मैं इस बात को मानता हूँ। वो अलग बात है कि उन्होंने अपना काम भी दबा के किया, ये टीटीज और ये मनी लॉन्ड्रिंग, वो काम उन्होंने सारा किया। लेकिन उसके दौर में वाकई मैं खासकर लाहौर की बात कर रहा हूँ, साउथ पंजाब की बात नहीं कर रहा। साउथ पंजाब पे अभी हमें सही काम नजर आ रहा है, लेकिन ओवरऑल शहबाज शरीफ क्या चौधरी परवेज लाई के दौर में गुड गवर्नेंस हमें नजर आती थी। इस किस्म की चीजें नहीं थी रोजमर्रा की, ये जो अभी हम 13 साल से सिंध में देख रहे हैं। और मैं क्विकली एक बात कह दूं, आफ्ताब शेख साहब, मैं चाहूंगा इस पर कमेंट करें। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चले मैं गलत बोल रहा हूँ, मैं बायस्ड हूँ, वो बायस्ड हैं, फलां बायस्ड हैं, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तो बायस्ड नहीं ना। वो सुने वो क्या जुमले बोलते हैं, उनकी क्या ऑब्जर्वेशन है, खुल के बात करते हैं। पर चीफ जस्टिस की हर ऑब्जर्वेशन पे आपको यकीन रखना चाहिए ब्रिगेडियर साहब, जो नैब के बारे में कहा, फिर आप उसको भी लब बैक कहिए। नो, नैब तो एक इदारा है, उनकी खामियां हम मानते हैं, अच्छे काम भी किए, लेकिन लेट मी टेक अ ब्रेक बिकॉज़ पीपल्स पार्टी, लिसन टू मी, बिकॉज़ पीपल्स पार्टी इज एब्सेंट राइट नाउ फ्रॉम दिस फोरम,
ये अच्छा नहीं लगेगा कि सिंगल साइडेड आप लोग सब मिलकर उनकी बुराई करते रहें और कहते रहें कि सिंध में कोई गवर्नमेंट ही नहीं है। लेकिन आफ्ताब साहब क्योंकि कराची से बिलोंग करते हैं और 1 ट्रिलियन का पैकेज, वो तारीखी पैकेज था जो कि वज़ीर आज़म ने ख़ुद अनाउंस किया था, उस पर भी अभी तक कोई खातिर खा काम नज़र नहीं आ रहा। ये वो बातें हैं जो कि विफाक और ख़ुद पीपल्स पार्टी को भी बहुत सारी बातों का जवाब देना होगा एज़ फार एज़ द गवर्नेंस और अदर डेवलपमेंट जिसे हम कहते हैं होनी चाहिए थी, वो नहीं नज़र आई। मैं एक छोटी सी ब्रेक ले रही हूँ। ब्रेक से वापस आकर वो उस इंटरव्यू का जिक्र हम करना चाहेंगे जो कि खान साहब ने दिया, जो शाह महमूद कुरैशी साहब ने दिया, और इस पर बात करने के लिए कि क्या चीज़ें आपके नज़दीक ऐसी थीं जो बड़ी कंट्रोवर्शियल बन गई और अभी भी उसके ऊपर बहस जारी है, किस तरह से डिफेंड करते हैं हमारे मेहमान उसको, राइट आफ्टर दिस वेरी शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का अमेरिकी टेलीविजन को इंटरव्यू, जिसके हवाले से मैंने जिक्र किया कि बहुत सारी बातें हो रही है। एक तो बात पहले कर लेते हैं ज़रा फौजी अड्डों के हवाले से, और उसके बाद बात करेंगे हम जो उन्होंने बात कही ख़वातीन के लिबास को लेकर। ये जो कॉन्सेप्ट है, यही क्या हल होगा इस माशरे में? जितना कुछ हमें नज़र आता है, जिनसी तशद्दुद के वाक़यात नज़र आते हैं, जिनसी हरासानी के वाक़यात नज़र आते हैं, क्या इसका हल यही है कि ख़वातीन जो हैं वो अपने लिबास को दुरुस्त कर लें तो मर्दों की जहनियत जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी? मैं पहले बात करूंगी अली गौहर साहब आपसे। ये फरमाइएगा कि जो अड्डों के हवाले से ऑपोजिशन भी बार बार ये कह रही थी कि पार्लियामेंट को ऑन बोर्ड लिया जाए, बल्कि ऑपोजिशन तो इस हद तक भी पहुंच गई थी कि क्या सौदेबाजी की है पाकिस्तान की, ये आकर पार्लियामेंट के फ्लोर पे बताया जाए। अब ये समझ में आ गया कि प्राइम मिनिस्टर ने कहा किसी सूरत भी पाकिस्तान के हवाई अड्डे नहीं दिए जाएंगे अफगानिस्तान के लिए अमेरिका को। दुरुस्त फैसला है ये? देखिए नादिया, पहली बात तो ये है कि बिल्कुल ये प्राइम मिनिस्टर के इस एक मतलब है कि एक टीवी इंटरव्यू पर रिलाय नहीं किया जा सकता। और कई दफ़ा होता है कि प्राइम मिनिस्टर साहब एक बात करते हैं और फिर उनके तो यू टर्न भी बड़े मशहूर हैं पूरे पाकिस्तान में। तो हमारा तो ये मुतालबा है कि प्राइम मिनिस्टर को चाहिए था कि इतना इम्पोर्टेंट इशू है, इस पर आकर पॉलिसी स्टेटमेंट हाउस में आकर दें, कौमी असम्बली में आकर दें, और कौमी असम्बली के फ्लोर पर आकर पॉलिसी स्टेटमेंट दें और बताएं कि मतलब है कि पाकिस्तान की जो सलामती है और बकाया उसको क्या खतरात लाके आपके ऊपर क्या प्रेशर हैं। पहले आप कश्मीर खो बैठे, फिर आपने कुलभूषण का जब ऑर्डिनेंस जारी किया था तो उस वक्त आपने तकरीबन 2 हफ्ते के करीब उसको छुपाए रखा और उसके बाद फिर आपने ओपन किया। अब आप पर क्या प्रेशर था कि अब आपने कुलभूषण को NRO दे दिया? पाकिस्तान की तारीख में नादिया ये पहली दफ़ा देखा गया है कि कोई भी जब लेजिस्लेशन होती है तो उस लेजिस्लेशन में किसी शख्सियत का नाम नहीं आता, माँ सवाए कि जो हमारे ऊपर डिक्टेटर मुसल्लत रहे, उन्होंने कोई बाई नेम फेवर ऐसी ली, कोई अपनी एक्सटेंशन ली तो उनका बाई नेम नाम आ गया हो, उसके अलावा किसी शख्सियत का नहीं आता। लेकिन कुलभूषण यादव का नाम आया है इस कानून में, जिसकी इन्होंने कौमी असम्बली के जरिए NRO वो मतलब दिलवाने की कोशिश की जा रही है। तो मकसद ये है कि ये तो एक बड़ी लंबी फहरिस्त है। पहले कश्मीर के ऊपर लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि हमारी बिल्कुल ऑन बोर्ड होना चाहिए था। आपने बिल्कुल बजा फरमाया और आज शायद इसका जिक्र भी हुआ है। जी, आज इसका जिक्र भी हुआ है। मेरी गुजारिश ये है कि ये देखें कि पहले कश्मीर के ऊपर बेशुमार तहफ़्फ़ुज़ात हैं पाकिस्तानियों के कि आपकी खारजा पॉलिसी नाकाम होगी, आपने कश्मीरियों का लोग समझते हैं कि आपने कश्मीर का सौदा कर दिया। जब अब जरा आफ्ताब जहांगीर साहब से भी पूछ लेते हैं ना। आफ्ताब जहांगीर साहब, बड़े अहम मसाइल हैं और हमेशा इंटरनेशनल मीडिया से पता चलता है कि अड्डों की बात हुई, पहले तो वहां से ये पता चला। हाउस को बल्कि तमाम पार्टीज को ऑन बोर्ड होना चाहिए, खुसूसन इस अफगान पॉलिसी के हवाले से भी, कश्मीर के हवाले से भी बिल्कुल सही, क्योंकि अफगानिस्तान में अमन अमल में पाकिस्तान पेश है। एक बहुत ही मुश्किल फेज़ गुजारा है पाकिस्तान ने जब ये जंग चल रही थी। क्या वजह है कि ये तमाम चीज़ें इंटरनेशनल मीडिया से पता चल रही होती हैं? हाउस को ऑन बोर्ड लेना क्या ये फ़र्ज़ नहीं है? अच्छा नादिया, पहली बात तो ये कुछ सेंसिटिव मैटर्स होते हैं और उसमें जो लोग इसमें इन्वॉल्व होते हैं वही चीज़ों को तय कर रहे होते हैं। माजी में भी ऐसे ही होता रहा है और अभी ऐसे ही हो रहा है। लेकिन एक चीज़ सबसे अच्छी है कि जी प्राइम मिनिस्टर साहब ने पहले भी ये कहा
اور اب بھی کہا کئی دفعہ انٹرویوز میں بھی اور انڈیویجلی بھی جب بھی ان سے کسی سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہم کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جو قوم اور ملک کے مفاد کے خلاف ہو. اور ابھی جیسے جس انٹرویو کا آپ ذکر کر رہی ہیں اس میں تو انہوں نے کلیئر کٹ کہہ دیا جب کوئی چیز ایسی ہے ہی نہیں تو اس کو پھر پارلیمنٹ میں لا کر اس کو بحث کا موضوع بنانے کی ضرورت کیا ہے. پتہ چلے کہ ایک نیا پنڈورا باکس کھل جائے تو وہ ہم یہاں سے ان پر الزامات لگانا شروع کر دیں, وہ ہم پہ الزامات لگانا شروع کر دیں. اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسی بات ہوتی تو یقیناً اسے پارلیمنٹ میں ہوتے اور ہر ایک کو حق حاصل تھا کہ وہ اس کے پر دلائل دیتا اور اس کے حق میں یا لیکن آج سپیکر اسد قیصر صاحب نے کہا ہے کہ بجٹ اجلاس کے بعد ان کیمرہ بریفنگ اس امپورٹنٹ ٹاپک پر ہونی چاہیے افغان پالیسی کے حوالے سے. ہاں اس لیے ہونی چاہیے کہ کیونکہ بار بار آپ دیکھیں کہ اپوزیشن جو ہے وہ اس کو پارلیمنٹ کے اندر بھی بات کر رہی ہے, پھر ٹی وی ٹاک شوز میں بھی بات کرتی ہیں. تو اس لیے جب وہ ایک ہمارے کولیگ نے یہ بات کی تو انہوں نے کہا بالکل اس کو جو ہے بجٹ سیشن کے بعد جو ہے اس کے اوپر بات کی جائے گی. تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, لیکن ایک پالیسی جو تھی وہ سامنے واضح ہو گئی کہ جی وزیر خارجہ کی بھی اور پرائم منسٹر صاحب کی بھی کہ ایسا کوئی بات نہیں ہے جس کی طرف آپ لوگ جو ہے خدشات کا اظہار کر رہے ہیں. ایسا کوئی ہے ہی نہیں, نہ ارادہ ہے نہ ہو سکتا ہے. بریگیڈیئر صاحب دو چیزوں پہ کامنٹ کیجئے گا بیفور آئی ٹیک اے بریک. ہاؤ امپورٹنٹ اٹ از کہ دیکھیں ٹھیک ہے سینسیٹیو میٹرز ہوتے ہیں لیکن یہ آپ کی پارلیمنٹ ہے اور آپ ان کیمرہ بریفنگز کرتے ہیں, آل پارٹیز کو آن بورڈ لیا جاتا ہے, یہ کتنا اہم ہے. اور دوسری چیز یہ بتائے گا کہ کیونکہ ظاہر ہے یہ پریشر تو امریکہ کی طرف سے آیا ہوگا اور اگر پرائم منسٹر نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ نہیں دیے جائیں گے, اس کے ایوز آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ہاؤ ول اٹ بی ٹیکن, بیکاز ایز فار ایز وی آر کنسرنڈ ایسا کبھی ہوا نہیں ہے کہ ہم کیا کہتے ہیں وتھ اسٹینڈ کر سکیں امریکن پریشر کو. دیکھیں پہلی بات یہ کہ جی بریگیڈیئر صاحب جی بتائیے کہ سول اور میری نظر میں اور آپ سب یہ سمجھتے ہیں سول ملٹری لیڈرشپ بالکل جو ہے ایک پیج کے اوپر ہے اس فیصلے پہ, بلکہ کافی عرصے سے ہم بھی یہ ایجیٹیٹ کر رہے ہیں کہ انف از انف. ہم نے ان کی جنگ میں فرنٹ لائن اسٹیٹ کا کردار ادا کیا, ہمارا اتنا نقصان ہوا تو ناؤ اس ٹائم کے ابھی ہم ان کو کہیں کہ جی تھینک یو ویری مچ, نو مور ڈو مور وغیرہ وغیرہ. تو پرائم منسٹر عمران خان کا یہ فیصلہ تاریخی ہے, لیکن علی گور صاحب جو ہے وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. دیکھیں نواز شریف صاحب کے دور میں ایک تو ہم بھول جاتے ہیں نا, نواز شریف صاحب کے دور میں پارلیمنٹ نے تاریخی ریزولوشن پاس کیا تھا 9 پوائنٹ, جس پہ کہا گیا تھا پورا کہ ہم یمن میں جو ہے اپنے ٹروپس جو ہے وہ نہیں بھیجیں گے. سعودی عرب نواز شریف سے پاکستان سے ناراض ہو گئے تھے. تو جب پارلیمنٹ کی فلور سے کوئی فیصلہ آتا ہے, بے شک پرائم منسٹر نے اپنا انٹرویو میں کھل کے بات کر دی, اینڈ ہی لکڈ انٹو دی ڈائریکٹلی انٹو دی آئیز آف دی امریکنز اینڈ سیڈ ایبسولوٹلی ناٹ. لیکن یہ پارلیمنٹ میں جانا چاہیے, اس پہ ڈیبیٹ بھی ہونا چاہیے, ان کیمرہ ان کی بریفنگ بھی ہونی چاہیے پارلیمنٹیرینز کی بائی دا سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ, بائی دا گورنمنٹ, اور ریزولوشن آنی چاہیے فرام دی پارلیمنٹ, فرام دا فلور آف دا نیشنل اسمبلی, تاکہ ان کو پتہ لگے کہ یہ صرف کوئی سول ملٹری کا فیصلہ نہیں ہے, یہ صرف پرائم منسٹر عمران خان کا فیصلہ نہیں ہے, پی ٹی آئی گورنمنٹ کا فیصلہ نہیں ہے, یہ پاکستان کے عوام کا فیصلہ ہے جب پارلیمنٹ سے ریزولوشن آتا ہے, جس طرح یمن کے کیس میں آیا تھا. تو لہٰذا I agree, it should be debated in the sense کہ بات چیت ہونی ہے. بے شک ان کیمرہ اب آ جاتے ہیں کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن is not very مطلب do more کہ انہوں نے بہت بار کیے. It's not بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے ساتھ پاکستان کے ریلیشن وہ نہیں ہیں, they are strained relations. How would they take this? اس میں دیکھیں definitely they will not be very happy because ان کو عادت ہے ماضی میں جس طرح جنرل مشرف ایک ٹیلی فون کال پہ انہوں نے پورا سبمٹ کر دیا, اور اس سے پہلے جو ہوتا رہا افغان جہاد میں ہم شامل ہو گئے. پھر اوبیسلی یہی جنرل مشرف کا وار آن ٹیرر, اور جنرل ایوب کے دور میں ہم نے ان کو بڈب ایئر بیس دیا, اور شمسی ایئر بیس پیپلز پارٹی کے دور میں جنرل مشرف کے دور کے بعد شروع ہو گیا تھا. دے آر ناٹ یوزڈ ٹو پاکستان سیئنگ نو, بٹ اب یہ ہے کہ وہ ظاہری بات ہے آپ کو پتہ. اور پھر پرائم منسٹر آف پاکستان ریفیوزنگ ٹو میٹ دا سی آئی اے چیف, پرائم منسٹر آف پاکستان ریفیوزنگ ٹو ٹیک دا کال آف دا سیکرٹری ڈیفینس. تو یہ ایک بہت بڑی بات ہے, لیکن حالات بدل گئے ہیں. دس از ناٹ دا سیم پاکستان ایز اٹ واز بیفور. امریکنز کو اس بات کی سمجھ آنی چاہیے. میں آپ کو ایک بات کہوں کہ دیکھیں پرائم منسٹر عمران خان کو جب امریکن ایمبیسڈر آ کے ملا تھا بنی گالا میں اوتھ آف آفس لینے سے پہلے 2018 میں جب الیکشن کے بعد آئے تھے بنی گالا میں, تو یو ریمبر ہاؤ دا پرائم منسٹر آف پاکستان ٹریٹڈ ہم. انہوں نے وہ ایک 10 روپے کا وہ بسکٹ کا پیکٹ اور ایک چائے کی پہلی پتہ نہیں تھی نہیں, لیکن پانی کی ایک چھوٹی سی بوتل تھی,
उस दिन अमेरिकन को पता लग गया था यार वी डीलिंग विद अ डिफरेंट मैन, ये बंदा ही कोई और है। माय पॉइंट इज दिस कि देखें अब दे शुड अंडरस्टैंड कि चीन है पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक पार्टनर। अब चीन है हम चीन के साथ, तो लिहाजा अब वो हमारी उनके साथ स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप जब वो खत्म हो गई है, द अमेरिकन हैव लॉस्ट द वॉर इन अफगानिस्तान, वो कैसे हम पे दबाव डाल सकते हैं? करने की कोशिश करेंगे आईएमएफ के थ्रू, एफएटीएफ के थ्रू, या कोई दाएं बाएं इंडियंस को कहेंगे जरा और पाकिस्तान में हंगामा करो। वी आर रेडी टू टेक इट। ओ देखिए दे हैव लॉस्ट, वो तो यहाँ से निकल रहे अपनी जान बचा के, वो हमारा क्या बिगाड़ लेंगे? अब चीन की बात करें, रूस की बात करें, टर्की की बात करें, जो हमारे स्ट्रेटेजिक अलाइज हैं, जिसमें टर्की ने बेसिस देने का कह दिया है, कतर के पास ऑलरेडी हैं, वो तो जाहिर है देंगे। टर्की हैज आल्सो सेड ना कि वो बेसिस देने को तैयार हैं। तो ये सारे जो मर्जी करें, लेकिन we've had enough, we've suffered a lot, और ये हमारा कैटेगोरिकल डिसीजन है, और आप कहते हैं कि we can withstand the pressure also if at all it comes to पाकिस्तान। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, रोक लेंगे। हाँ, मैं अभी जरा ब्रेक ले लेती हूँ। ब्रेक से वापस आकर जो सबसे ज्यादा इस वक्त बहस का मौजू है जो बना हुआ है इस इंटरव्यू का, उस पर बात कर लेते हैं। मेरे तीनों मेहमान इस हवाले से क्या कहेंगे राइट आफ्टर दिस वेरी शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। बात कर रहे हैं हम आफ्ताब जहांगीर साहब से, अली गौहर साहब से और ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब से। आफ्ताब जहांगीर साहब, इमरान खान साहब ने जो कुछ पहले पर्दे के हवाले से कहा था उस पर भी आपने देखा कि काफ़ी बहस हुई, लेकिन आज जिस इंटरव्यू का मैं जिक्र कर रही हूँ जो उन्होंने अमरीकी टीवी को दिया, उसमें जो कुछ उन्होंने ख़वातीन के लिबास के हवाले से कहा, उससे मतलब यही निकलता है कि जितना कुछ यहाँ पर हो रहा है जिनसी तशद्दुद के हवाले से, जिनसी हरासानी के हवाले से, रेप ज़्यादती के केसेस, इस सब की वजह ख़वातीन हैं। अगर लिबास ठीक नहीं होगा तो मर्द रोबोट नहीं है। ये किस किस्म का बयान है और क्या बताना चाह रहे हैं प्राइम मिनिस्टर? अच्छा देखिए नादिया, बात बिल्कुल सही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि जब किसी चीज़ की भी दावत दी जाएगी तो ये तो सामने वाले के है कि उसके हिसाब कितने मजबूत हैं कि वो उस दावत को कबूल करता है कि नहीं करता। देखिए लिबास एक इतनी कीमती चीज़ है कि लिबास के बारे में तो बाकायदा हमारी शरीयत ने भी हमें बताया है कि लिबास कैसा होना चाहिए, मर्द का लिबास भी कैसा होना चाहिए, ख़वातीन का लिबास भी कैसा होना चाहिए। तो लिबास ही सब कुछ है। इंसान की जो शख्सियत है वही, अगर आपकी शख्सियत अच्छी होगी तो आप किसी को अट्रैक्ट कर सकते हैं। लिबास जो है, अगर मैं समझता हूँ कि वो लिबास जो मैं अपनी बेटी को पहनाने में कोई आर महसूस ना करूँ, मैं अपनी बीवी को पहनाने में, मैं अपनी बहन को पहनाने में है, और तो बिल्कुल मैं वही लिबास अगर कोई दूसरा पहनता है तो मुझे कोई शिकायत नहीं। अच्छा, तो लेकिन अगर कोई ऐसा लिबास जो देखे नादिया, ये बड़ा सेंसिटिव मैटर है, जो तो लिबास मैं अपने घर में पसंद नहीं करता, वही मैं मुझे इसे वही बताना चाह रहा हूँ कि आफ्ताब जहांगीर साहब, मैं मानती हूँ लिबास तहजीब का हिस्सा है, ठीक है, बिल्कुल मैं मान लेती हूँ। और लिबास देखें अगर किसी को आपने कोई चीज अट्रैक्ट करनी होती है, दावत देनी होती है, उसके बहुत सारे तरीके होते हैं। जब हम कोई चीज भी बेच रहे होते हैं तो आवाजें बड़ी खूबसूरत लगा रहे होते हैं, फिर दिखा रहे होते हैं कि बड़ा खूबसूरत क्या बताना चाह रहे हैं कि ख़वातीन के नहीं क्या लिबास ठीक नहीं पहनती पाकिस्तान में? बिल्कुल लिबास की बड़ी अहमियत है, लिबास की बिल्कुल नहीं लिबास की बड़ी, ये पाकिस्तानी ख़वातीन की बात नहीं हो रही, ये पाकिस्तानी ख़वातीन की बात नहीं हो रही है। लिबास की अहमियत को आप उसको माइनस नहीं कर सकते। लिबास अपनी जगह पर अपनी एक अहमियत रखता है नादिया, इसके अंदर कोई दो राय नहीं है। लिबास अगर अहमियत रखता है तो बच्चियों के साथ, बच्चों के साथ, वो अजीजुर रहमान जिसके आगे उसने मुफ्ती लगाया हुआ था, वो कौन सा लिबास देख रहा था? देखें मैं आपको एक बात और बता दूं, ये अजीजुर रहमान वाली कहानी, जब वो खातून अपने बच्चों के साथ ट्रैवल कर रही थी। मैं आपको एक बात बताऊं कि बात ये है कि वो एक अलग एक छोटा सा पोर्शन है जिसको हम ना कभी भी कोई वो एक जहनी मरीज होगा। बिल्कुल देखें, ये अगर इसका मतलब ये कि आपका कहना का मतलब ये है कि पाकिस्तान की अक्सरियत ये करती है, ऐसा नहीं है। पाकिस्तान की अक्सरियत ऐसा नहीं करती, बहुत छोटा सा एक पोर्शन है जिसकी बुनियाद पर हम ये नहीं कह सकते कि जी हमारा माशरा ये इस तरफ का है। अगर किसी आदमी ने, कोई आदमी अगर कोई गलत काम करता है, रोड के ऊपर किसी खातून को देखता है तो वो एक जुर्माना फेल कर रहा है, उसमें वो एक अलग मैटर है। लेकिन अगर पाकिस्तानी ख़वातीन का लिबास ऐसा है कि मर्द जो है मर्द वो बन कोई जाते गलत काम हैं, कर रहा है तो रोबोट उसका नहीं। जाती फेल है, उससे आप मदारिस के साथ नहीं जोड़ सकते। आफ्ताब जहांगीर साहब, आई हर्ड योर पॉइंट ऑफ व्यू, आई अंडरस्टैंड व्हाट यू आर सेइंग। अब अली गौहर साहब आप फरमाइएगा, क्या पाकिस्तानी ख़वातीन का लिबास
ایسا ہے کہ جس سے یہاں کے مرد مرد بن گئے ہیں، روبوٹ نہیں ہیں. اور اسی لیے یہ جو آپ نے دیکھا جنسی تشدد کے کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے، چاہے وہ بچوں کے ساتھ ہو، بچیوں کے ساتھ ہو، کہیں بھی ہو، یونیورسٹی میں ہو، کالجز میں ہو، ہاسٹلز میں ہو، مدارس میں ہو، اس کی ریزن لباس ہے. دیکھیں نادیہ، جب کوئی بھی، اسی لیے تو ہم کہتے ہیں کہ جب بھی کوئی حکومت ایک باقاعدہ الیکٹڈ پروسیس کے ذریعے نہ آئی ہو، جس کے چناؤ پہ جو ہیں وہ قدغن لگے ہوں، پھر وہ اسی قسم کے آپ ان سے جوابات کی توقع ہی رکھ سکتے ہیں. یہ کوئی پہلی دفعہ تو نہیں ہوا. آپ نے دیکھا کہ لاہور ایک بہت بڑے صوبے کا کیپٹل، اور اس کے سی سی پی او انہوں نے اسی طرح کا ایک سیک مائنڈڈ بندہ لگایا جس نے یہی تقریر کی تھی، اور آپ کو پتہ ہے کہ پورے ملک میں ایک ہنگامہ برپا ہو گیا تھا. اور اس کے بعد اس کا رزلٹ یہ نکلا تھا کہ ان کے منسٹر شہزاد اکبر صاحب وہ اس سی سی پی او کے ساتھ کھڑے ہو کر تصویریں بنوا رہے تھے، اور وہ میڈیا ٹاک کر رہے تھے، اور وہ اس کی فیور میں بول رہے تھے. جب پورے پاکستان میں ہنگامے شروع ہوئے، عدلیہ نے نوٹس لیا، پھر ان کو ہوش آیا کہ یہ ہم کیا کس قسم کے لوگ لگائے ہوئے. جب آپ اس جیسے لوگ جو سی سی پی او لاہور لگائیں گے، اور عمران خان جیسے لوگ جب پرائم منسٹر کی سیٹ کے اوپر بیٹھیں جب گے، نواز شریف کے دور میں ہوتا ہے، نہیں یہ غلط بات کر رہے ہیں آپ ہر چیز کو لنک کر دیتے ہیں. آپ کا سربراہ جس پارٹی اس کے جو ابھی جس مولانا کی ذکر کیا ہے وہ اس کا عہدیدار تھا، آپ کا سربراہ ہے وہ. اگر وہ کر رہا ہے تو آپ اس کو جسٹیفائی کریں گے، آپ اس کو لنک کریں گے مولانا فضل الرحمان صاحب سے. میری بات غلط بات کر رہے ہیں آپ، ہر چیز کو لنک کر دیتے ہیں. بات بالکل صحیح ہے کہ لباس کا بہت اہمیت ہے. لباس پرائم منسٹر کے بیان کے آپ وہ لباس جو لباس کی بات پرائم منسٹر کر رہا ہے، وہ لباس آپ اپنی بیٹی کو، اپنی بہن کو، اپنی بیوی کو پہننے دیں گے جو دعوت گناہ دیتی ہیں؟ بات اور ہو رہی ہے. نہیں بات وہ جو بات ہو رہی ہے وہ ہو رہی ہے. آپ اس کو لنک کر رہے ہیں. بات یہ ہو رہی ہے آفتاب جہانگیر صاحب، ایک منٹ. نہیں نادیہ یہ غلط بات ہو رہی ہے کہ منتخب اور نامنتخب کی کیا بات ہو رہی ہے اس کے اندر. آپ مولانا فضل الرحمان کو جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ ان کا جو عہدیدار تو صحیح کام کر رہا ہے. آپ کہیں گے کہ وہ اس کا اپنا ذاتی عمل ہے، آپ اس کو مولانا سے کے ساتھ نہیں وہ کریں گے لنک. جب میں بات اپنی، آپ اپنا پوائنٹ آف ویو دے لیں پھر مجھے بات کرنے. نہیں علی گوہر صاحب، اب یہ مجھے ایک سمپل سوال ہے، ایک سمپل سوال ہے، کیا جنسی تشدد اور جنسی ہراسانی کے واقعات میں اضافہ لباس کی وجہ سے ہے؟ اس کا جواب دیں بس. بھول جائیں کون کیسے منتخب ہوا یا نہیں ہوا. نہیں لباس نہیں، حکومت وقت کا فرض بنتا ہے. کسی پرائم منسٹر کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ اس کا لاجک لباس سے جوڑے. اس کا فرض ہے ان کے جان و مال کا تحفظ، چاہے خواتین ہوں، چاہے مرد ہوں، چاہے میں کوئی سندھ کا، میں کوئی یہ تو نہیں پھر آپ یہ اس کو آپ اس کو بلاول کے ساتھ جوڑ دینا، بلاول کے ساتھ جوڑ دیں اس کو. بلاول نے یہ بیان تو نہیں دیا نا. مطلب آپ اگر وہاں پہ ہو رہا ہے تو پھر آپ اس کو بلاول کے ساتھ جوڑیں. کیا منطق ہو گئی کہ سندھ میں نہیں ہو رہا اور بلاول سے جوڑ دیجئے؟ یہ سمجھ میں نہیں آیا. بات یہ ہے کہ آپ جو سوال کر رہی ہیں، دیکھیں نادیہ جو آپ نے سوال کیا وہ بڑا سمپل اور بہت مناسب سوال ہے. اس کا جواب چاہیے کہ کیا لباس اس ساری چیزوں کے لیے ذمہ دار ہے کہ نہیں ہے؟ آپ کہتے ہیں ہے، اس میں ہے، میں کہتا ہوں بالکل ہے ذمہ دار. آپ کہتے ہیں ذمہ دار ہے. یہ کہتے ہیں کہ لباس کی ان کے ٹھیک ہے، ان کا جواب علی گوہر صاحب میرے پاس وقت کم ہے، آپ بتا دیں لباس کی وجہ سے ہے. دیکھیں نہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت وقت کی ذمہ داری ہے لوگوں کی جان، عزت، آبرو کی حفاظت کرنا. اور عمران خان صاحب اپنے اس بیان کے ذریعے اپنی ذمہ داریوں سے جان نہیں چھڑا سکتے. انہوں نے 24 کروڑ عوام کی دل آزاری کی ہے، لوگوں کی خواتین کی دل آزاری کی ہے. ان کو کہنا چاہیے تھا کہ میں اس ذمہ داری کو لیتا ہوں اور ان کے ملزمان کو گرفتار کروں گا اور ان کو کیفر کردار تک پہنچاؤں گا. جو کوئی بھی اس قسم کے آپ نے ان کی ذمہ داری بتا دیا. I got your point, بریگیڈیئر صاحب. آپ کے نزدیک لباس is the reason behind all this؟ لباس جو ہم انگریزی میں دو لفظ سنتے ہیں، provocatively dressed up، بالکل ایک وہ بھی فیکٹر اور پھر سوشل میڈیا والا فیکٹر بھی ہے. میں بھی پرائم منسٹر عمران خان اپنا پوری بات جو ہے صحیح طرح وہ ایکسپلین نہیں کر سکے، جو کہ شاید ان کو بعد میں کلیریفائی کرنا چاہیے تاکہ اس پہ کنٹروورسی جو ہے وہ زیادہ نہ چلے. لیکن پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ. اور یہ بھی میں کہتا ہوں کہ عمران خان صاحب از آلسو ماسٹر آف دا سلپ آف ٹنگ، کہ شاید وہ کہنا کچھ اور چاہتے تھے، کیا کچھ اور گئے، ذہن میں ان کے کچھ اور تھا. بٹ کیپ ان مائنڈ دی پرسنالٹی آف پرائم منسٹر عمران خان. ان کا جو ماضی ہے دیٹ بین آف اے ویری لبرل پلے بوائے امیج.
لیکن ابھی ہی از اے کنزرویٹو پرسن, ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ, ہی از اے کنزرویٹو پرسن. اب وہ بہت زیادہ دین کی طرف آگے, اور اچھی بات ہے دین کی طرف آئے ہیں. وہ علیحدہ بات ہے کہ جب پی ٹی آئی کے جلسے جلوس ہوتے تھے, میں بھی جاتا تھا, دنیا جاتی تھی, تو وہاں پہ اوبیسلی خواتین کا ایک بہت بڑا فیکٹر تھا پی ٹی آئی کے جلسے جلوسوں میں, اور وہاں پہ میں کبھی نہیں دیکھتا تھا کہ وہ آ رہی ہیں برقعے میں, حجاب میں, بہت کم نظر آتا تھا. تو بیسکلی یہ کہا جاتا تھا پی ٹی آئی میں ایک لبرل مائنڈ سیٹ ہے. لیکن ناؤ آئی میک اے ویری فائن پوائنٹ. دیکھیں پرائم منسٹر عمران خان, آور فرسٹ لیڈی, بہت قابل عزت ہمارے لیے, بہت ہم احترام کرتے ہیں, شی از اے کنزرویٹو لیڈی. میں سمجھتا ہوں عمران خان کے اوپر بھی وہ کنزرویٹو کا جو ماحول ہے اس کا ایک بڑا اثر ہوا ہے, جس کی وجہ سے انہوں نے اس قسم کے ریمارک جو ہے وہ پاس کیے. اور کیا یہ ریمارکس پاس کرنے چاہیے؟ کیا یہی صرف ایک ریزن ہوتا ہے جو کچھ ہمارے بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے, جو کچھ خواتین کے ساتھ ہوا ہے؟ نہیں, ظاہری بات ہے تو بہت افسوسناک جو بھی ہو رہا ہے, یہ خواتین کے اوپر حملے اور ان کے ساتھ زیادتی, اور یہ تمام سم تھنگ وچ از ناٹ ایکسیپٹیبل. کوئی بھی چیف ایگزیکٹو ہوگا, کوئی بھی شخص ہوگا, وہ کبھی اس چیز کو کنڈون نہیں کرے گا. ان کا ایگزیکٹلی میرے ذہن میں دس از ہاؤ آئی ریڈ کہ انہوں نے ان کے ذہن میں ان کا کنزرویٹو مائنڈ سیٹ ہے which made him give such a statement. Okay. And he's a changed man, you know it, we all know it. And what about SMQ's کیا کہتے ہیں reply regarding OBL a martyr or not, اس کو کیا کہیں گے؟ نہیں وہ دیکھیں, I think میں دیکھ رہا تھا, he was not probably prepared for that question. وہ suddenly question آ گیا. تو دیکھیں یہ جب آپ انٹرنیشنل لیول پہ انٹرویوز دیتے ہیں, کہیں نہ کہیں ضروری نہیں کہ بک کے مطابق سب چیز جو ہو صحیح جائے, کہیں نہ کہیں چھوٹا موٹا آگے پیچھے ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ مجھے 1 منٹ اجازت دیں, ایک میں پوائنٹ ریز کرنا چاہتا ہوں آفتاب صاحب کے لیے, اگر آپ مجھے اجازت دیں. بہت امپورٹنٹ بات رہ گئی ہے. 30 سیکنڈ ہیں سر آپ کے لیے. چیف جسٹس آف پاکستان, سپریم کورٹ نے جناب سندھ کے حوالے سے ایک باقاعدہ کمیٹی کا اعلان کیا تھا چند مہینے پہلے, اور کہا تھا کہ if I remember it will be headed by a retired Supreme Court judge. اس میں eminent personalities ہوں گی سندھ کی, کراچی کے وغیرہ وغیرہ, جو کہ ایک خاص سوسائٹی سے جو اربوں روپے ریکور کیے گئے تھے وہ سندھ پہ استعمال ہوں گے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس, اور it will not be given to the Sindh government. اور جب یہ کہا کہ فار obvious reasons, کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ کو اگر آپ نے یہ اربوں روپے دے دیے بائی دی 100 جو پیسہ اکٹھا ہوا ہے, تو وہ تو آگے پیچھے معاملہ ہو جائے گا. تو آئی ریمبر کہ سندھ گورنمنٹ نے کہا تھا جی ہم اپیل کریں گے سپریم کورٹ میں. آئی ڈو ناٹ نو واٹ ہیپنڈ. آفتاب صاحب کو شاید معلوم ہو واٹ ہیپنڈ ٹو دیٹ کیس. ایگزامپل یہ رہی ہے کہ سپریم کورٹ ٹرسٹ نہیں کرتا سندھ گورنمنٹ کو ود بگ منی. لیکن معذرت کے ساتھ یہ ٹرسٹ کا جو فیکٹر آپ لوگوں نے بنا لیا ہے, آپ لوگوں کو یہ بھی سوچنا ہوگا دس از ڈیموکریسی. سندھ گورنمنٹ خود نہیں آ کے بیٹھی, لوگوں نے ان کو چوز کیا ہے. They are the elected representatives. They are supposed to run this province. Whether you like it or not, it will continue until we reach the next general elections. اور اس کے بعد کیا آتا ہے رزلٹ وہ دیکھنا ہوگا. بہرحال اس کے اوپر ایک لمبی بحث کر سکتے ہیں, کیونکہ اس وقت سندھ گورنمنٹ یہاں پر نہیں ہے تو ہم نہیں بات کریں گے. آپ لوگوں نے پرائم منسٹر کے اس فیصلے کے اس ریمارک کے حوالے سے کہہ دیا could be a slip of tongue because he is a master of slip of tongue, you say بریگیڈیئر صاحب. لیکن بہرحال بریگیڈیئر صاحب کی رائے ہے, میری رائے نہیں ہے یہ. میں نے کب کہا, میں تو بریگیڈیئر صاحب کی رائے, بریگیڈیئر صاحب نے کہا, ہم نے نہیں کہا. بریگیڈیئر صاحب کی رائے میں کچھ تبدیلی سی لگ رہی ہے, لیکن چلے کوئی نہیں, بعد میں اس پر بھی بات کر لیں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.